दे दी। और फिर ज़ोहर से लेकर असर तक एक और मजदूर को मालिक ने बुलाया, कहा कि अब तुम काम करो। उसको भी मुश्किल काम बताया, वो ज़ोहर से असर तक काम करता रहा, मजदूरी दे दी। और फिर एक और मजदूर को बुलाया, उसको कहा कि असर से लेकर मगरिब तक तुमने काम करना है, लेकिन उनका काम ज्यादा था, तेरा काम भी थोड़ा है। उनका वक्त भी ज्यादा था, तेरा वक्त भी थोड़ा है। असर से मगरिब कोई काम नहीं, बस थोड़ा सा काम कर लो, लेकिन तेरे लिए इनाम यह है कि उनको मैंने उजरत जो दी थी मजदूरी, तेरी मजदूरी डबल ट्रिपल बेहिसाब है, तुझे दूंगा भी बहुत। मेरे महबूब ने सहाबा को यह मिसाल दी, फरमाया समझ गए मिसाल? सहाबा ने आगे की हम नहीं समझे। तो मेरे महबूब ने फरमाया वो पहले दो मिसालें पहले उम्मतों की हैं, जिनको अल्लाह ने काम भी ज्यादा दिए, मुशक्कत वाले दिए। तुम में और मुझ में कौन ऐसा शख्स है जिसके कपड़े को निजासत लग जाए और हुक्म हो कि काटो तो फिर ये साफ होगा, वहां टाके लगाओ, धोने से नहीं। ये तुझे और मुझे ये नेमत मिली है कि कपड़ा नापाक हो, धो लो तो अल्लाह धोने से पाक कर देता है। वरना पिछली जितने उनके थी, अगर उनके कपड़े पे निजासत लग जाती, अल्लाह ने कहा कि धोने से ये पाक नहीं होगा, बल्कि उस जगह को काटो, वहां पे और टाकी लगाओ। उनका काम ज्यादा है, तेरा मेरा काम कुछ भी नहीं है। ये पहले उम्मतों की मिसाल है। तो और मुझ में कौन शख्स है जिसको अल्लाह ने यह कहा हो कि तुम्हारे बदन पर अगर निजासत लग जाए तो बदन को कैंची से काटना पड़ेगा? कोई है? लेकिन पहले उम्मतों को यह हुक्म था, अगर निजासत बदन को लग जाए, मखसूस निजासतें, तो फरमाया धोने से पाक नहीं बल्कि बदन को काटो। ये उनकी मिसाल है। उजरत कम है, मजदूरी कम है, फरमाया वो काम कर रहे हैं। अल्लाह ने फरमाया ऊंट का गोश्त हराम है, वो नहीं खाते। ऊँटनी का दूध हराम है, वो नहीं पीते। गुनाह हो जाए, अल्लाह ने कई उम्मतों को कहा कि कत्ल करो एक दूसरे को, मामा भांजे को, बेटा अपने बाप को, भाई अपने भाई को। अल्लाह फिर कत्ल करे क्या होगा? तो मैं जब मैं चाहूंगा फिर तौबा कबूल करूंगा। तलवारें उठाई गई, हजारों लोगों ने एक दूसरे को कत्ल किया। अल्लाह ने फिर वही भेजी कि इनको बस करो, कोई बाप मारे गए, किसी के भाई मारे गए, खानदान उजड़ गए। अल्लाह ने फरमाया अब बस करो, मैंने तुम्हारी तौबा को कबूल कर लिया। ये काम हमें नहीं बताया अल्लाह ने, उनके काम ज्यादा है, टाइम ज्यादा है, उजरत कम है। फरमाया जो आखिरी मिसाल है वो मेरी उम्मत की मिसाल है। कहो सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर। मेरी उम्मत की काम थोड़ा, 50 साल जिंदगी है, 60 साल जिंदगी है, थोड़ा सा काम है। कपड़े पे निजासत है, धो लो। बदन पे निजासत लग गई, धो लो। थोड़ा सा काम है। अगर मुसाफिर हो आधी नमाज पढ़ो, अगर मुसाफिर हो रोजा तुम्हें माफ है, अगर मुसाफिर मरीज हो फरमाया तुम्हें रोजा माफ है, अगर तुम गरीब हो ज़कात माफ है, अगर सारी जिंदगी सदका खैरात ना करो अल्लाह नहीं पूछेगा। फरमाया सिर्फ फर्ज पढ़ लो, तुम्हारे ऊपर सब माफ कर दिया जाएगा। सिर्फ फर्ज अदा कर लो। थोड़ा सा काम अल्लाह ने बताया, थोड़ा सा, टाइम कम है। फरमाया आखिरी मिसाल मेरी उम्मत की है, उनके काम ज्यादा थे, मुश्किल काम थे, लेकिन अल्लाह का अजर कम था। मेरी उम्मत का टाइम भी कम है, अल्लाह ने जिम्मेवारी भी कम डाली है, लेकिन उजरत अल्लाह ने डबल और बेहिसाब अता कर दी। फरमाया ये बरकत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। आए बाग में हो जन्नत में पहले जाओगे, आए बाग में हो हिसाब तुम्हारा पहले होगा, आए बाग में हो इसके बाद क़यामत है। कोई 1000 साल से कब्र में पड़ा है, 10,000 साल से कब्र में पड़ा है, कोई 50,000 साल से कब्रों के अज़ाब में मुसल्लत है। मेरी उम्मत का कब्र का टाइम भी कम है, दुनिया का टाइम भी कम है, लेकिन उजरत इतनी ज्यादा है। कभी लैलतुल कद्र दे देता है, कभी रमजानुल मुबारक दे देता है, कभी बैतुल्लाह के उम्रे दे देता है, कभी कुरान की तिलावत दे देता है, कभी तहज्जुद के नग़मे अता कर देता है, कभी सदका खैरात की खुशबू फैला देता है, कभी सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह के तराने ज़बान पे जारी कर देता है, कभी लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक के तराने लगा देता है। और तुम तो वो लोग हो अगर सुन्नत समझकर अपने बदन पे खुशबू लगाते हो, उसकी बरकत से भी अल्लाह तुम्हें जन्नत में दाखिल कर देता है। लेकिन ना कदरे हो, टाइम मेहनत कम है, उजरत ज्यादा है। ये उजरत नहीं है कि लैलतुल कद्र एक लम्हा खड़े हो जाओ, एक लम्हा अल्लाह को याद कर लो, 80 साल 4 महीने से ज्यादा बेहतर। वो कितनी बेहतर है इसको अल्लाह ने जिक्र नहीं किया, यानी इससे भी बेहतर अंदाजा नहीं लगा सकते हो। वो काम कम है, टाइम कम है, लेकिन अजर इतना ज्यादा है कि वो वहां तक नहीं पहुंचे जितना तुम पहुंचे हो। ये बरकत अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, इसलिए फरमाया लैलतुल कद्र खैर मिन अल्फ शहर। अब करना क्या है? अम्मा आयशा सिद्दीक़ा तैयबा ताहिरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पूछा, अल्लाह के नबी अगर मुझे लैलतुल कद्र मिल जाए
اور مجھے پتہ چل جائے لیلۃ القدر ہے تو میں اللہ تعالیٰ سے کیا مانگوں؟ یہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ کیسے پتہ چلے گا کہ لیلۃ القدر ہے؟ بعض لوگ کہتے ہیں جناب یہ ساری دنیا سجدہ کرتی ہے، جس کو نظر آ جائے گویا کہ لیلۃ القدر مل گئی۔ نہیں میرے بھائی، ساری کائنات اللہ کی ہر وقت تسبیح کر رہی ہے۔ کوئی کہتا ہے بارش آتی ہے، کوئی کہتا ہے ایک یکدم ایک نور پھیل جاتا ہے، روشنی، جو دیکھ لے تو اس کو لیلۃ القدر ملتی ہے۔ پھر صبح اٹھتے ہیں جی تم نے دیکھی؟ کوئی جھوٹ میں کہتا ہے ہاں ایک دفعہ ایسا ہوا، ایسے چمکا نور، وہ کہتا ہے تجھے تو مل گئی، میں نہیں دیکھ سکا بیچارہ، میرا تو کمرہ دروازہ بند تھا، میں نے تو درخت بھی نہیں دیکھے، میں نے تو جناب وہ چمکار نہیں دیکھا، مجھے تو نہیں ملی۔ نہیں میرے بھائی، تیرے میرے نبی علیہ السلام نے اپنی زندگی میں آپ نے 21 رمضان کو بتایا لیلۃ القدر تھی، آپ نے 23 کو بتایا ایک مرتبہ، آپ نے 25 کو بتایا، آپ نے 27 کو بتایا، اور ایک مرتبہ اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ میری امت کو بتا دو کہ لیلۃ القدر کون سی ہے، تاکہ ان کو پتہ چلے یہ عبادت کریں، یہ میرے پیغمبر کی محبت ہے۔ اللہ نے بتا دیا، فرمایا جائیں اپنی امت کو کہہ دیں کہ پورے سال میں فلاں رات ہوگی لیلۃ القدر، اور آپ کا کوئی بندہ آپ کی امت کا کھڑے ہو کر ایک لمحہ ندامت کے ساتھ رب کی عبادت کر لے گا، میں 1000 نتیجوں سے زیادہ اس کو اجر عطا کر دوں گا۔ تو تیرے میرے نبی کی دعا کی برکت سے، بخاری کی حدیث ہے، اللہ کے نبی خوشی سے باہر نکلے تاکہ میں اپنی امت کو بتاؤں کہ لیلۃ القدر کون سی رات ہے۔ آپ باہر تشریف لے گئے، لیکن جو ہی آپ گزر رہے تھے، رات کا ٹائم تھا، دیکھا کہ دو مسلمان آپس میں جھگڑا کر رہے ہیں کسی بات پر، وہ کہتا ہے میں ٹھیک ہوں، وہ کہتا ہے میں ٹھیک ہوں، کسی معاملے میں ان کی لڑائی جاری ہے، گفتگو جاری ہے، ایک دوسرے سے سخت کلامی ہو رہی ہے اور ایک دوسرے سے غصے ہو رہے ہیں، ہاتھا پائی نہیں، قتل و غارت نہیں، ایک دوسرے کا دست و گریبان نہیں، ایک دوسرے کی لوٹ مار نہیں، صرف کسی بات پر وہ غصے ہو رہے ہیں ایک دوسرے سے۔ تو میرے نبی ان کو دیکھنے کھڑے ہو گئے، ان کی بات کو سنا تو اللہ کے نبی کو دیکھ کر وہ حیا کر گئے اور چپ کر کے چلے گئے۔ لیکن تیرے میرے نبی ابھی وہیں کھڑے تھے، حدیث ہے بخاری میں، فرمایا اللہ نے مجھے حکم دیا تھا بتاؤ کہ اپنی امت کو کہ لیلۃ القدر کون سی ہے، لیکن رجلان یختصمان، دو مسلمانوں کے جھگڑے کی وجہ سے رفعت عن قلبی، اللہ نے میرے دل سے وہ اٹھا لی، اب فلتمسوہا، فرمایا اب اس جھگڑے کی وجہ سے اب میں تمہیں کہتا ہوں اس کو تلاش کرو، اور وہ رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں ہوگی، جو آدمی اس کو تلاش کر لے گا اللہ اس کو 80 سال سے زیادہ بہتر اجر عطا فرما دے گا۔ اب یہاں پر روک کر میں ایک بات کروں گا، وہ صرف بات کر رہے تھے، اس کی وجہ سے اللہ نے ناپسند فرمایا، اس رات کو اٹھا لیا، اب تلاش کرنے کا حکم ہے، لیکن میں اور آپ کیا کر رہے ہیں؟ جب سوچا ہے؟ بولو۔ ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک شخص اپنے گھر میں ماں باپ سے رنجیدہ ہوتا ہے، یہ کل پرسوں کی بات ہے، 8 بندے گھر میں، 8، ماں بھی ہے، بھابھی بھی ہے، بھائی بھی ہیں، بہن بھی ہے، باپ بھی ہے، کسی بات پہ نوجوان غصے ہوتا ہے، اب رات کو وہ سوتے ہیں، وہ چھری اٹھاتا ہے، اس کو تیز کرتا ہے اور اپنے گھر کے 8 بندے ماں اور باپ سمیت ذبح کر کے رکھ دیتا ہے۔ وہ تو آپس میں گالی جھگڑا تھا ان کا، وہ قتل نہیں کر رہے تھے، لیکن اللہ نے اس کی وجہ سے یہ لیلۃ القدر کا تعین اٹھا لیا۔ لیکن اس امت کا آدمی باپ کو قتل کر رہا ہے، ماں کو قتل کر رہا ہے، پھر وہ کہے اللہ معاف کر دے گا، یہ خیال است و محال است و جنو، فرمایا یہ تمہارا خیال ہے، اللہ کی رحمت تو دستک دے رہی تھی، ہم اپنے کردار سے بتا رہے ہیں اللہ ہمیں لیلۃ القدر کی کوئی ضرورت نہیں۔ مجھے بتاؤ ایسا ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا؟ بچے پیدا ہو گئے، میاں بیوی کا جھگڑا ہو رہا ہے، خاوند بیٹھ گاڑی چلا رہا ہے، بیوی سے کہہ رہا ہے مجھے تو بیٹا چاہیے تھا، یہ آپ دیکھ رہے ہو، میں بھی دیکھ رہا ہوں، یہ امت کہاں جا رہی ہے؟ بیوی سے جھگڑا ہو رہا ہے، بیٹی کیوں پیدا ہوئی؟ یار بیٹا پیدا ہونا یہ اللہ کے اختیار میں ہے یا عورت کے اختیار میں؟ مجھے بتاؤ ظالم، اگر تیری بیٹی کسی کے نکاح میں ہو اور اس کو اللہ بیٹی دے دے، وہ میری بیٹی کے ساتھ ایسا کریں تو پھر بتاؤ کیا ہوگا؟ جو تیرے گھر میں ہے وہ بھی تو کسی کی بیٹی ہے، یہ کسی کا اختیار ہے کہ بیٹا اور بیٹی، یہ تو اللہ کا اختیار ہے۔ وہ جھگڑا کر رہا ہے، بیٹا کیوں نہیں ہوا؟ اس نے کہا یہ اللہ کا اختیار ہے، موٹر سائیکل کو روکا، صرف 5-6 دن کی بیٹی تھی، اس کو چھین کر جو ہے بہتی ہوئی نہر کے اندر ڈال دیا، کہا کہ نہیں ہے ضرورت مجھے بیٹی کی۔ اور ظالم، بیٹی تو اللہ کی رحمت ہے، اللہ نے اپنے پیغمبر کو بیٹیاں دیں اور وہ باقی رہی، بیٹے فوت ہو گئے، اس کا قصور ہے، پھر کہو لیلۃ القدر ہے اللہ ہمیں معاف کر دے گا،
وہ تم نے نہیں دیکھا تھا جس نے 6 دن کی بیٹی کے سینے پر 6 گولیاں ماری تھی؟ وہ باپ تھا اور بیٹی کے سینے میں 6 گولیاں مار دی، وہ 6 دن کی بیٹی۔ وہ نہیں سن رہے ہو؟ یا اپنے بہن کے گلے پر چھڑا پھیر دیا، اپنے بھائی کو قتل کر دیا، 8 آدمی گھر کے سیدھا کر دیے، جاتے ہوئے بندے کو قتل کر دیا، راستے میں روکا، گاڑی چھیننے کی کوشش کی، آگے اس بیچارے نے مزاحمت کی، اس کو گولی مار دی۔ یہ اس امت میں ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا؟ اللہ کہتا ہے میں نے تو تمہیں رحمت دی تھی، لیلۃ القدر دیا تھا، رمضان دیا تھا، قرآن دیا تھا تاکہ تمہیں معاف کر دوں۔ ظالمو تم اپنے کردار سے بتا رہے ہو، اللہ کی رحمت کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ مجھے بتاؤ یہ ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا؟ مجھے بتاؤ میرے بھائیو، لیلۃ القدر آ رہی ہے، آخری اشرا، ہر رات، کب؟ مغرب سے لے کر طلوع فجر تک ساری رات اللہ کی رحمتیں بارش کی قطروں کی طرح ٹپک رہی ہیں، اور اعلان ہوتے ہیں رحمت الہی کے۔ کوئی ہے رزق طلب کرنے والا؟ میں اس کا رزق لکھ دوں، اللہ اکبر۔ کوئی ہے جو آدمی بخشش مانگے میں اس کے گناہ معاف کر دوں، اللہ اکبر۔ کوئی ہے مجھ سے توبہ کرنے والا، میں اس کے گناہ، یہ ساری رات اعلان ہو رہے ہیں۔ ادھر ہوتا ہے اللہ کوئی ہے، ہم کہتے ہیں اللہ ہمیں کوئی ضرورت نہیں، ہمیں تیری بخشش کی کوئی ضرورت نہیں، ہمیں رزق کی کوئی ضرورت نہیں۔ یہ جو آپ سنتے ہیں نا لیلۃ البرات، شب برات میں لکھا جاتا ہے رزق، لکھا جاتا ہے موت، یہ اس رات ہے، لیلۃ القدر والی رات ہے۔ جب یہ لیلۃ القدر آتی ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا فرشتے آتے ہیں من کل امر، وہ حکم لے کر آتے ہیں، تو اور میں تو غافل ہوتے ہیں، وہ فرشتے لسٹ لے کے آتے ہیں۔ اللہ ہر فرشتے کے ہاتھ میں لسٹ دیتا ہے کہ میرا فلاں بندہ ہے، اگر اس نے اس سال مرنا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتے کے ہاتھ میں لسٹ دے دیتا ہے عزرائیل السلام کے کہ یہ میرا فلاں بندہ ہے، اس نے فلاں وقت میں فلاں جگہ پہ اس نے مرنا ہے۔ وہ فرشتہ آ جاتا ہے، وہ کہتا ہے اللہ کے بندے تو سو رہا ہے، اگلے سال لیلۃ القدر تو ہوگی لیکن تو دنیا کے اندر موجود نہیں ہوگا، تجھے مجھے کیا پتا کہ اس سال لسٹ وہ مل جائے، وہ اسی رات ہوتی۔ اللہ تعالیٰ نے حدیث پاک میں ہے اجل، کب موت آئے گی، کیسے موت آئے گی، کہاں پہ موت آئے گی، یہ لکھ دیا جاتا ہے۔ آپ اندازہ کریں اللہ جہاں لکھ دے موت، بندہ خود وہاں پہنچ جاتا ہے۔ آپ نے وہ دیکھا باپ اور بیٹا 28 کروڑ یا 14 کروڑ کمی بیشی اللہ معاف کرے، وہ پیسے دے کر 4 کلومیٹر نیچے سمندر کی تہ میں ٹائٹینک کو دیکھنے جا رہے ہیں۔ کتنے پیسے بھر کے؟ 14 کروڑ یا 28 کروڑ کمی بیشی اللہ معاف کر دے، یا ایک آدمی کی ٹکٹ 14 کروڑ ہوگی، اتنا مال و دولت ہے۔ لیکن اس سال اللہ نے اسرائیل کو دونوں باپ بیٹے کی لسٹ دے دی ہوگی کہ یہ فلاں وقت سمندر کے نیچے 4 کلومیٹر ٹائٹینک کو دیکھنے جائیں گے، تو نے ان کی روح کو وہاں قبض کر لینا ہے۔ خود پیسے بھر کے وہاں پہنچ گئے، کوئی سوچ سکتا ہے؟ کوئی نہیں سوچ سکتا۔ جہاں پہ موت لکھی ہے تو نے اور میں نے وہاں جانا ہے، جہاں پہ موت جس سبب سے لکھی ہے وہ سبب بھی بڑے عجیب ہوتے ہیں۔ مولانا تقی عثمانی صاحب نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کراچی کا واقعہ، وہ کہتے ہیں کہ بلڈنگ بن رہی ہے، جیسے وہاں پہ فلیٹ ہوتے ہیں اور کئی منزلہ فلیٹ، اس میں مزدور کام کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ہر ایک کی حفاظت فرمائے۔ تو مزدور کام کر رہا ہے، اوپر والی منزل میں بیچارے کا پاؤں پھسل گیا، نیچے گرا، اور اتنی اونچائی سے جب نیچے گرا تو اللہ کی قدرت یہ تھی کہ نیچے ریت پڑی ہوئی تھی، وہ اوپر سے گرا، گرتے ہوئے اس ریت کے اوپر آ گرا۔ جب ریت کے اوپر گرا تو ظاہری طور پر نہ اس کی کوئی چیز ٹوٹی نہ اس کی ہلاکت ہوئی، بس چوٹ تو تھوڑی لگی لیکن کوئی چیز ٹوٹی نہیں۔ وہ تھوڑی دیر کے بعد اٹھ کے کھڑا ہو گیا۔ اتنی 7ویں 8ویں منزل سے نیچے گرنا اور اللہ کا بچا لینا۔ اب آگے سنو، وہ کہتے ہیں وہ بچ گیا، اور جو ٹھیکیدار تھا، مزدور تھے، مستری، وہ اکٹھے ہو گئے، انہوں نے کہا تجھے مبارک ہو، اللہ نے تجھے نئی زندگی دی کہ اتنی اونچائی سے گرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے تجھے بچا لیا۔ وہ بھی خوش تھا، تو اس جو ٹھیکیدار تھا اس نے جیب سے پیسے نکالے، کہا کہ اب اس خوشی میں تجھے آج چھٹی بھی ہے، لیکن چھٹی کرنے سے پہلے وہ سامنے مٹھائی کی دکان ہے، جاؤ 5 کلو یا 10 کلو مٹھائی لے آؤ، ان سب کو کھلاؤ اور خوش ہو جاؤ، اور کچھ مٹھائی گھر لے جاؤ، اپنی بیوی کو اپنے بچوں کو کھلاؤ کہ اللہ نے تمہیں دوبارہ زندگی عطا کر دی۔ کچھ ہوتے ہیں لوگ اچھے، پیسے دیے، کہتے ہیں وہ مٹھائی لینے جا رہا ہے، جا کر مٹھائی لی، مٹھائی لے کے واپس آ رہا ہے، درمیان میں روڈ تھا، مٹھائی کا ٹوکرا اٹھا کے روڈ کراس کرنے لگا، ادھر گاڑی آئی، ایکسیڈنٹ ہوا، وہی ختم ہو گیا۔ کہاں سبب ہے؟ حالانکہ موت کا سبب تو وہ تھا، لیکن اللہ نے اس کو ذریعہ بنایا، موت وہاں لکھی تھی اگلے لمحے، مٹھائی لے کے آیا، وہاں پہ ایکسیڈنٹ ہوا، ختم ہو گیا۔ تو میرے بھائی اس رات لکھا جاتا ہے فلاں بندے نے مرنا ہے، کہاں مرنا ہے، کس وقت مرنا ہے، کیسے مرنا ہے، اور جو اللہ نے لکھ دیا ساری دنیا کی طاقت مل جائے نہ ایک لمحہ آگے کر سکتی ہے نہ ایک لمحہ پیچھے کر سکتی ہے۔
ला यस्ताखिरून सातम वला यस्तक़दिमून। कोई है, जब मलका बरतियाना मरने लगी, तारीख की किताबों में है, दुनिया की अमीर तरीन औरत, उसने चीख कर कहा अगर कोई आदमी मेरी जिंदगी को बढ़ा दे तो हर मिनट पर लाखों डॉलर दूंगी, जितने मिनट बढ़ाएगा लाखों डॉलर मैं दूंगी, और मेरी जिंदगी को कोई एक मिनट बढ़ा के दिखा दे। उसने इतना ऐलान किया तो डॉक्टर ने बेबस होकर कहा जहां पर अल्लाह ने मौत लिख दी, अगर सारी दुनिया भी खर्च कर लो, न एक लम्हा आगे जा सकता है, न एक लम्हा पीछे जा सकता है, वही तो मौत है। तो मेरे भाई, इस रात लिखा जाता है कि किसने मरना है, अगला रमजान नसीब होगा या नहीं, इसका इल्म किसको है, बोलो। तो गनीमत समझो, ये 10 दिन है, 20 दिन गुजर गए, ये 10 दिन न गुजरने पाए, हर रात खड़े होकर अल्लाह की इबादत करो। और आसान नुस्खा लैलतुल कद्र को पाने का ये है, मगरिब की नमाज जमात से पढ़ लो, और इशा की नमाज जमात से पढ़ लो, तरावियां जमात से पढ़ लो। जिस आदमी ने सुबह की नमाज जमात से पढ़ लो, सिर्फ इतना काम भी कोई कर ले, गोया कि उसने लैलतुल कद्र को पा लिया। कहो सुभान अल्लाह। इतना काम, मगरिब इशा, और वादा करो कि आखिरी अशरा है, इंशाअल्लाह ना नमाजें हमारी छूटेंगी, ना तरावियां छूटेंगी इंशाअल्लाह। हर रात गोया कि वो लैलतुल कद्र, ये सौदा सस्ता है, मुश्किल नहीं। बाकी जो बातें करेंगे वो भी ज्यादा, ये क्योंकि दिन गुजर जाएंगे, लेकिन इतना तो कम से कम हम करें कि वादा करें कि नमाज, कितने अफसोस की बात है कि रमजान में भी नमाज नसीब नहीं होती। तो मेरे भाई, एक मौत लिखी जाती है और दूसरी चीज रिज़्क़ लिखा जाता है। अल्लाह ताला फरिश्तों के हाथ में रजिस्टर दे देता है, मैंने अपने बंदे को इस साल इतना रिज़्क़ देना है। कैसे देना है? तो हाल में मुर्ज़क़िन ऐलान होता है, ओ सोने वालों उठो, अल्लाह रिज़्क़ तकसीम कर रहा है। कोई है रिज़्क़ लेने वाला जिसकी किस्मत में अल्लाह रिज़्क़ वाफिर लिख दे? तू और मैं कहते हैं अल्लाह न तेरी बख्शिश की हमें जरूरत है, न तेरे रिज़्क़ की हमें जरूरत है। पूरा साल परेशान रहेंगे लेकिन खड़े होकर तुझसे मांगेंगे नहीं। मेरे भाइयों, ये रिज़्क़ बांटने की रात है, और ये तो है दुनिया की बातें, वरना असल बात ये है, अल्लाह कहता है कोई मुझसे माफी मांगने वाला गुनाहगार आज की रात माफी मांग ले, मुझे रब होने की कसम है उसके सारे गुनाहों को माफ कर दूंगा। तो करोगे इंशाअल्लाह। 4 शख्स ऐसे हैं मुख्तसर जिसकी इस रात भी बख्शिश नहीं होती, और कोशिश करो अगर किसी में ये ऐब है, इस रात आने से पहले ये ऐब छोड़ दो। 4 शख्स ऐसे। सबसे पहला शख्स मन अशरका, जो आदमी ईमान तो लाया है लेकिन उसके अकीदे और किरदार में शिरक पाया जाता है, अल्लाह के साथ शिरक करता है, वो मुशरिक होकर जिंदगी गुजार रहा है, उस आदमी की बख्शिश नहीं, चाहे सारी रात इबादत क्यों ना करे। इकरार करो अल्लाह को वाहदहु ला शरीक है, तेरा कोई शरीक नहीं। हमारे सदके, हमारी खैरातें, हमारा देना, हमारी नमाजें, हमारा दुनिया दीनी यानी जिस्मानी इबादत, ज़बानी या माली, अल्लाह वो तेरे नाम पे है। हमारा ये सर झुकता है तो किसके किसके आगे झुकता है? अल्लाह की कसम, ये गैरत दिखाए। हम अब मैं आपसे पूछता हूं, ये बताओ अगर कोई मुझे और आपको कह दे हम तुम्हें अरबों रुपए देते हैं लेकिन सजदा किसी दरख्त को कर दो या पत्थर को कर दो या हिंदुओं के बुत को कर दो, आप ईमानदारी से बताओ हम क्या खरबों रुपए लेकर वो सजदा बुत को करेंगे या हम अरबों रुपए को ठोकर लगाएंगे? हम कहेंगे ये गर्दन झुक सकती है तो किसके सामने झुक सकती है? तो ये गैरत अल्लाह को बड़ी भूखे प्यासे हम बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन ये गर्दन अल्लाह के अलावा किसी के सामने न झुके, वो वाहदहु ला शरीक है। फरमाया जो आदमी शिरक करे अल्लाह इस रात बख्शिश नहीं करता। तो आने से पहले ये इकरार करो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाह इकरार करते हैं तेरे अलावा माबूद कोई नहीं है, मोहम्मद के अलावा महबूब कोई नहीं है। शिरक ना करो। और दूसरा वो शख्स, उसकी भी बख्शिश नहीं जो आदमी किसी नशे का आदी है, वो अफीम खाता है, चर्च पीता है, या किसी किस्म का कोई शीशा वगैरह, जैसे लोग टीके वगैरह, पता नहीं किस किस्म के नशे। और आजकल नौजवान खासकर इस बात पर तवज्जो करें जिनको दोस्त दोस्ती की आड़ में अफीम पे लगा देते हैं, कहते हैं जी 2-4 सूटें चर्च के पी लो कुछ नहीं होगा, आदत नहीं बनेगी। मेरे भाइयों, ये नशा लानत है, ये घरों को बर्बाद कर देता है। लाखों करोड़ों पति लोग इस नशे की वजह से भीख मांगने पर मजबूर होते देखे आपने देखे होंगे। मालदार लोग जिनके कहने पे दुनिया रुकती थी भीख मांग रहे हैं, क्यों? नशे की लानत ने बर्बाद कर दिया। इसलिए लोग कहते हैं किसी को बेड़ा गर्क करना हो किसी घर का तो उसके एक फर्द को नशे पे लगा दो, यूं समझो कि पूरे घर का बेड़ा गर्क हो गया। मैं कहता हूं घर का नहीं हुआ, पूरे खानदान का हो गया, पूरे मुआशरे का हो गया, जिस मुआशरे में नशा। और आजकल नौजवान इस तरफ जा रहे हैं, हफीम, चर्च, नशा। मेरे भाइयों तौबा करो कि मर जाएंगे इंशाल्लाह, इन मूवी चीजों को कभी जबान नहीं लगाएंगे इंशाल्लाह। जो आदमी नशे का आदी है उसकी भी तौबा नहीं। और तीसरा शख्स वो है
जिसके दिल में किसी मुसलमान के बारे में बुग़्ज़ हो, हसद हो, कीना हो, उसको नुकसान पहुंचाने का सोचता हो, हसद रखता हो, बुग़्ज़ और कीना पालता हो, फरमाया कि वो बंदा जितनी इबादत कर ले अल्लाह उसके गुनाह को माफ नहीं करेगा। तो ये रात आने से पहले पहले अपने दिल को पाक कर लो, सबको माफ कर दो। अगर किसी का हसद है, किसी के बारे में बुग़्ज़ है, किसी के बारे में कीना है, उसको दिल से निकाल कर दिल को साफ शफाफ, फरमाया ऐसा दिल हो जैसे परिंदों का दिल होता है, ऐसा दिल हो जैसे मासूम बच्चों का दिल होता है। मासूम बच्चे आपस में लड़ते हैं, अगले लम्हे फिर इकट्ठे होकर वो खेल रहे होते हैं। माँ बाप कहते हैं अभी तो लड़ो, उन्हें खुद पता नहीं होता हम लड़े या नहीं लड़े, बस लड़ पड़े हैं फिर इकट्ठे हो गए। फरमाया किसी के दिल में बुग़्ज़, किसी का हसद और किसी का कीना दिल में ना हो। अगर दिल में कीना, हसद, बुग़्ज़ है, फरमाया वो जितनी इबादत कर ले अल्लाह उसके गुनाह को माफ नहीं करेगा। तो अपने दिलों को पाक कर सबको माफ करो। जो आदमी माफ करता है अल्लाह उसको इज्जत अता कर देता है, जो आजी करता है, सब्र करता है, अल्लाह उसको इज्जत अता कर देता है। भाई भाइयों, किसी को नुकसान पहुंचाने का, जो बुरा करता है उसके साथ खुद बुरा होगा। आप अच्छा करें। मेरे तेरे और मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो कांटे बिछाने वाली है, जब मरीज होती है तो अल्लाह के नबी उसकी इयादत के लिए चले जाते हैं। कहो सुभान अल्लाह। जो पत्थर मारता है मेरे नबी उसकी इयादत के लिए जाते हैं। तो इसलिए सबको माफ करो, भाई भाई बनो, फरमाया अल्लाह उसको माफ। और चौथा शख्स, वो तवज्जो से सुने, खासकर नौजवान हजरात, वो तवज्जो से मेरी बात सुने। फरमाया चौथा वो शख्स है जिसके ऊपर उसके माँ बाप नाराज हैं, माँ बाप का दिल दुखाया हुआ है, वो नाराज है। फरमाया वो इबादत करता रहे। अल्लाह कहता है रिजा रब्बे रिजा वाले दे, मुझे राजी करने वाले पहले अपनी माँ को, अपने बाप को राजी कर। जब तक वो राजी नहीं होंगे मैं राजी नहीं करूंगा। मगर दिल दुखाया हुआ है, बोलते नहीं, बेटा है बाप से नहीं बोलता, कमाल की बात है, बेटा है माँ से नहीं बोलता, माँ बाप से बोलचाल छोड़ा हुआ, दिल दुखाया हुआ है। और अब तो इतने हम बढ़ गए हैं कि कई लोगों को देखो माँ को ज़िबा कर दिया है, कई लोगों को देखा माँ को मार मार के जख्मी कर दिया। एक वीडियो आई जिसने दिल फाड़ दिया है, बेटा उठा माँ को मारा, इतना मारा हत्ता के खंजर मारे, माँ बिल्कुल तड़प रही है। अभी वीडियो आई पिछले दिनों में, वो माँ तड़प रही है, बेटा नौजवान माँ को रोड के ऊपर मार मार के खत्म, बिल्कुल खत्म होने के दर पे। लोगों ने बेटे को पकड़ लिया, कुछ मार रहे थे, पुलिस को बुलाया, पुलिस आ गई। तो माँ आखिर लफ्ज क्या कहती है कि लोगों मेरे बेटे को कुछ ना कहो, पुलिस वालों से कहो मेरे बेटे को छोड़ दो, मैं अपने बेटे को माफ करके जा रही हूं। आप अंदाजा करें ये बात सिर्फ माँ, ये जिगर सिर्फ माँ का हो सकता है, बाकी किसी का नहीं हो सकता। खुद मर रही है, उसने आंतरियां बाहर निकाल दी, लेकिन कहती है मेरे बेटे को कुछ ना कहो, मैं इसे माफ कर, अल्लाह भी इसे माफ करे, मैं भी माफ करके जा रही हूं। मेरे भाइयों रिजा रब्बे रिजा वाले दे, ये लैलतुल कद्र भी हो, अगर माँ बाप नाराज है तो गोया कि रब नाराज है, इस आदमी की बख्शिश नहीं। ये चार काम करने वाले की बख्शिश नहीं, उसके अलावा जो आदमी थोड़ी देर के लिए अगर लैलतुल कद्र में खड़ा हो जाए, अल्लाह कहता है मैं 1000 महीने से बेहतर उसके खाते में अजर ना लिखूं तो मुझे भी मोहम्मद का रब ना कह दे। तो हमें जरूरत है या नहीं, बोलो नहीं है जरूरत। अगर जरूरत है तो जो गुजर गए दिन गुजर गए, ये तो गुजर जाएंगे, वो 20 नहीं गुजर गए तो ये 10 भी गुजर जाएंगे। तो मेरे भाई ये गनीमत है, मौके को गनीमत समझते हुए अपने गुनाहों के इलाके के लिए खैर मांगो, हर मुसलमान के लिए, अपने मुल्क के लिए खैर मांगो, हर रिश्तेदार के लिए खैर मांगो, जो दुनिया से चले गए उनके लिए दुआएं करो। दुआ ये है कि अल्लाह ताला मुझे आपको जो है इन चीजों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। 21 रमजान को मैं करता हूं, 1 मिनट, 21 रमजान को खलीफतुल मुस्लिमीन, अमीरुल मोमिनीन और शेर खुदा, कातिल मुशरिकीन, इमाम मुत्तकीन सैयदना अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत है। लेकिन वो मौजू इतना अहम और उसमें कई मसाइल और सैयदना अली अल मुर्तज़ा की शान थी, अगर मुख्तसर जुम्मे में मैं उसको छेड़ता तो पूरा ना होता, और जो हमारा इश्क हजरत अली के साथ है वो मेरा दिल ठंडा ना होता। इस वजह से मैंने उस मौजू को थोड़ा मौखर कर दिया। इंशाअल्लाह ईद के बाद अगर जिंदगी रही तो मुसलसल इंशाअल्लाह जितने जुम्मे अल्लाह तौफीक देगा, हजरत अली अल मुर्तज़ा की शान क्या है, उनका मकाम क्या है, हमारी उनके साथ अकीदा मुहद्दत क्या है और उनके दुश्मनों का अंजाम क्या है। और 2 जहन्नमी गिरोह जिनके बारे में नबी ने फरमाया था, ए अली तेरी वजह से 2 गिरोह जहन्नम में जाएंगे, एक तुझे हद से बढ़ा देगा और एक तेरे साथ बुग़्ज़ रखेगा, ये दोनों जहन्नम में जाएंगे। वो 2 गिरोह कौन से हैं, उनको इल्मी दलाल के साथ इंशाअल्लाह रमजान मुबारक के बाद मैं अपने दिल को ठंडा करूंगा, क्योंकि ये मौजू बड़ा था, मुख्तसर वक्त में वो हक अदा ना होता, तो इंशाअल्लाह उसको जिक्र करेंगे। और दूसरा ऐलान ये है कि आज अल्लाह के नाम की खैरात है। हमारे बुजुर्ग जो हमारे इस मस्जिद के नमाजी भी थे, हमसे मोहब्बत भी रखते थे, और जो है चाचा फकीर मोहम्मद वो पिछले रमजान में फौत हुए, रमजान मुबारक उनको नसीब हुआ,
تو ان کے لیے اصال ثواب کے لیے خیرات ہے آج. وہ عصر کی نماز کے فوراً بعد انشاءاللہ آپ حضرات تشریف لائیں گے تو ایک بیان ہوگا، اصلاحی تربیتی بیان ہوگا انشاءاللہ. تو اس کے بعد انشاءاللہ دعا ہوگی، پھر خیرات ہوگی. تو اس خیرات میں آپ سارے حضرات شریک ہوں گے انشاءاللہ. عصر کی نماز کوشش کریں یہاں پڑھیں تاکہ جو بیان ہو وہ شروع سے آپ سنیں، کیونکہ یہ دن ہے عبادتوں کے. اللہ کے گھر میں جو وقت گزرے گا نصیحت سنتے ہوئے گزرے گا انشاءاللہ اس کا فائدہ ہوگا. عصر کی نماز میں آپ آئیں، یہ نہیں کہ صرف افطاری کے وقت آپ آئیں، چلو اس وقت بھی آئیں کوئی بات نہیں، اس میں بھی اجر ہے، لیکن پہلے آ جائیں گے تو چند باتیں اصلاحی آپ سنیں گے. دعا یہ ہے اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ان چیزوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.